ट्रेनिंग कैंपेन्स की फॉर ऑनलाइन ऑर्डरिंग टू एनेबल डिस्ट्रीब्यूटर्स ताकि आप हमारे प्रोडक्ट्स को एंजॉय कर सकें। हमने टायर अपने ऑपरेशंस को रीवैम्प किया ताकि हम केटर करके वो जो ग्रोथ जो डिजिटल ऑर्डर्स के अंदर हमारे पास इतनी आई, हमारा जो रोबस्ट ऑपरेशन इंफ्रास्ट्रक्चर है जिसके करके हमने सबको सपोर्ट किया लास्ट ईयर इन द मंथ्स ऑफ अप्रैल एंड मे। मैं आपसे एक और चीज शेयर करना चाहूंगा, उस टाइम पे हमारा 14 लाख प्लस ऑर्डर्स आए थे ड्यूरिंग द लॉकडाउन और के अंदर 500 से ज्यादा 3,500 स्टोर से ज्यादा ऑपरेट करना शुरू किए ड्यूरिंग द लॉकडाउन और 6,000 प्लस न्यू ज्वाइनिंग्स पर डे हमें आती थी इवन ड्यूरिंग द लॉकडाउन। इसके लिए मैं हमेशा एंड फिर से आपको थैंक्स कहना चाहूंगा फॉर बीइंग टुगेदर विद अस। एंड व्हाट डज वेस्टीज एंटायरली अ डिफरेंट कंपनी। हम सबसे एक अलग चीज हैं। हमने कोविड के अंदर पैंडेमिक के टाइम के अंदर कैसे सपोर्ट सिस्टम को स्ट्रांग किया। हमने लॉन्च किया एक यूनिक प्लान जो हमारा आत्मनिर्भर सक्सेस प्लान लॉन्च किया जो ऐड करता है और ज्यादा वेल्थ वैल्यू अपने डिस्ट्रीब्यूटर्स के लिए पैंडेमिक के अंदर। इसके अंदर आपको पता है कि 9 वेज ऑफ इनकम को बनाया, ना ही सिर्फ सेविंग ऑन कंजम्पशंस, परफॉर्मेंस बोनस जो 5 से लेकर 11%, हमने एक स्पेशल बोनस क्रिएट किया गया जो सिर्फ ब्रॉन्ज डायरेक्टर्स के लिए जो स्पेशली 4% का किया गया, बिजनेस बिल्डिंग बोनस 14% का, लीडरशिप बोनस 16% किया गया, ट्रैवल फंड 5% का, कार फंड 5% का, हाउस फंड 3% का और एक स्पेशल बोनस जो बनाया गया एलीट क्लब बोनस। लेडीज एंड जेंटलमैन, पैंडेमिक के अंदर जब लोग एक साथ होते हैं, जब 17 साल को हम सेलिब्रेट करते हुए मैं कहना चाहूंगा कि हमने 17 सक्सेसफुल प्रोडक्ट लॉन्चेस किए डिस्पाइट कोविड-19 रिस्ट्रिक्शंस। जिस टाइम पे लोगों को कुछ प्रोडक्ट डिलीवरी करना पॉसिबल नहीं था, आपकी अपनी कंपनी वेस्टीज ने नए प्रोडक्ट्स लॉन्च किए। एंड प्रोडक्ट लॉन्च के अंदर मैं आपको बताना चाहूंगा कि हमने मेटामाइंड कैप्सूल्स को लॉन्च किया, हमने आयुष शांति प्रोस्टेट केयर को लॉन्च किया, सीबकथॉन जो इम्यूनिटी बूस्टर है और आज के पे बहुत ज्यादा इसकी डिमांड आ रही है, इसको हमने फरवरी लास्ट ईयर में लॉन्च किया। ना ही सिर्फ इतना, अपनी क्लीनर और सेफ एनवायरनमेंट के लिए हमने मैक ड्राइव को लॉन्च किया। मैक ड्राइव के साथ हमने लॉन्च किया नेसल जो आपके फिल्टर्स हैं ताकि आप पॉल्यूशन से अपने आप को बचा सकें, इसको हमने लॉन्च किया। साथ ही साथ एश्योर नेचुरल एक टायर रेंज, जो रेंज वीगन एंड पीस सर्टिफाइड है, जिसके अंदर नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं, जो सल्फेट फ्री है, पैराबेन फ्री है, जिसे मैं यही कहना चाहूंगा और नेचुरल क्या है, इट इज मेड विद काइंडनेस। जेंटलमैन, कोविड टाइम पे ऑर्गेनाइजेशन कैसे अपने आप को रैंप अप कर सकती है, इमीडिएटली आप लोगों के लिए बेहतर चीजें कैसे ला सकती है। हमने आपके लिए लॉन्च किए हाईवे अल्ट्रा शील्ड, ना ही सिर्फ इतना, जर्म प्रोटेक्शन सोप, वेदर इट इज सैनिटाइजर, वेदर इट इज मास्क जो आपके लिए लॉन्च किए, डिसइंफेक्टेंट स्प्रेज आपके लिए लॉन्च किए ताकि आप सब अपने आप को हेल्दी रख सकें और सुरक्षित रहें। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज, आप इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए हमने लॉन्च की जीटा इम्यूनिटी बूस्टिंग स्पेशल हर्बल टी, राइट, जो विद गुडनेस ऑफ नेचुरल इंग्रेडिएंट्स है, जो आप सब जानते हैं और जिसके करके आप अपनी इम्यूनिटी को एनहांस करते हैं। मिस्ट्रल ऑफ मेलान के पोर्टफोलियो को एक्सपैंड किया। मेरे ख्याल से किसी भी कंपनी इतना एक नॉर्मल साल में मुश्किल होता है, और आपकी अपनी कंपनी वेस्टीज ने ये सब किया पैंडेमिक के टाइम पे, जो एक चीज प्रूव करती है कि हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर एंड ऑर्गेनाइजेशन एज अ कंपनी हम कितने स्ट्रांग हैं। लेडीज एंड जेंटलमैन, हेल्थ फूड के अंदर हमने आपके लिए प्रोटीन स्नैक बार और एनर्जी स्नैक बार लॉन्च की, और जो हमारी एश्योर के अंदर एक्सटेंशन हमने आपके लिए किया ताकि आप अपने लिए और प्रोडक्ट्स को फायदा उठा सके। लेडीज एंड जेंटलमैन, साथ ही साथ एग्रीकल्चर कैटेगरी के अंदर हमने कृषि ट्रेनिंग्स को लॉन्च किया। हमने इस टाइम के अंदर 45 यानी कि 45 से ज्यादा हमने कृषि ग्रांट ट्रेनिंग्स की, जिसके ऊपर 1,70,000 से ज्यादा व्यूज आए।
تو آپ دیکھ سکتے ہیں ڈائریکٹ سیلنگ میں جہاں پہ ٹریننگ نہیں ہو رہی, لوگ مل نہیں سک رہے, گے نالج کیسے لیں گے, ایجوکیٹ کیسے ہوں گے اپنے بزنس کو کرنے کے لیے, ویسٹیج نے اس ٹائم پہ اپنے آپ کو اڈیپٹ کیا اینڈ لانچ کیا ڈیجیٹلی آل دیز تھنگز. وی انشور دا پروڈکٹ ڈیلیوری از دیر. ساتھ ہی ساتھ ہم نے ایکوا جیل بھی آپ لوگوں کے لیے لانچ کیا, جو ایک بہترین سکسیس پروڈکٹ لانچ ہوا. ہمارا جو فوکس ہے وہ فیوچر پروڈکٹ فوکس ہے, اور ہم آج کے دن پہ ٹارگٹ کر رہے ہیں پروڈکٹس جو یوتھ کے لیے ہیں اور جو وومن نیڈس کے لیے ہیں. My dear Vestigians, when tough gets going, کہ مشکل کے سمے کے اندر آگے بڑھت کیسے جائے اور کسی چیز سے گھبرانا نہیں, ویسٹیج نے سپورٹ کی اس چیز کے لیے تاکہ ہم اپنے ڈسٹریبیوٹرز کو امپاور کر سکیں, تاکہ وہ اپنے بزنس کو گرو کروا سکیں ایون ڈیورنگ دا پینڈیمک. جو ہم نے انکریز اپنی برانڈ ویزیبلٹی کو بڑھایا, اس کو انکریز کیا تاکہ ہم امپاور کر سکیں اپنے ڈسٹریبیوٹرز کو, تاکہ اپنے بزنس کو بڑھا سکیں. تو آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے اندر ہم نے کنزیومر انگیجمنٹ کوئز کیے, سوشل میڈیا کیمپینز کی, ای ٹریننگز کی, اسپیشل ڈے سیلیبریشنز کی, ایپ تھرو آپ کو نوٹیفیکیشنز بھیجی, سوشل میڈیا پہ ہم لائیو رہے, انٹرنیشنل سپیکرز کو ہم نے بلایا, انڈسٹری ایکسپرٹس آئے, پی آر کوریج بہت ہوئی, اور ساتھ ہی ساتھ برانڈ کے آڈیو ویژولز بھی آپ کے لیے لانچ کیے گئے. لیڈیز اینڈ جینٹلمین, ان چیزوں کو میں آپ کو دکھانا چاہوں گا کہ جو ہم نے انیشیٹ کیے آن لائن انٹریکٹیو انٹرنیشنل اسپیکر سیشنز. سے فار ایگزامپل کریل آئل کے اوپر ڈاکٹر تھامس جو ناروے سے, جو آپ کو ایجوکیٹ کیا. نہ ہی صرف اتنا, میٹامائنڈ کے اوپر ڈاکٹر صحافت نے اسرائیل سے آپ کو اس پروڈکٹ کے بارے میں ایجوکیشن دی. میرا خیال سے نارمل ٹائمز میں اتنا پاسبل نہیں تھا جتنا ہم نے الگ ویسٹیج نے آپ سب لوگوں کے لیے کیا. انڈسٹری ایکسپرٹس کے ساتھ سیشن تھے, سے فار ایگزامپل رینونڈ ڈائٹیشنز کے ساتھ, بیکاز کووڈ-19 کے اندر آپ کو پتا ہے اپنی امیونٹی کو اسٹرانگ رکھنے کے لیے آپ ڈائٹ از ویری ویری امپورٹنٹ. جیسے ڈاکٹر شلپا جوشی جو آپ کے لیے تھی, جو آنری سیکرٹری آف آل انڈیا ایسوسیشن ایڈوانس اوبیسٹی ہیں, انہوں نے رائٹ نیوٹریشن فار دا ہارٹ کے اوپر بھی آپ کو اس چیز کے اوپر ایجوکیٹ کی. اس سمے کے اندر کہتے ہیں نا, when the going gets tough, the tough get going. حالات مشکل ہوتے ہیں, جو اسٹرانگ لوگ ہوتے ہیں وہ اس ٹائم کے اندر باہر نکل کے آتے ہیں. ہم نے اس ٹائم کے اندر 10 لاکھ سے زیادہ ڈسٹریبیوٹرز کو ریچ کیا with app notifications and reminder messages. Whether it is about trainings or whether it is about sessions, whether it is about PV consistency, consistency offers کے لیے کو کیا گیا. اس ٹائم کے اندر ہم سب چپ چاپ نہیں بیٹھے, حالات کے سامنے ہم نے ہار نہیں مانی, بلکہ ہم نے اپنے چیزوں کو اور زیادہ بڑھایا آپ لوگوں کو ایجوکیٹ کرنے کے لیے. ہمارے جو ایجوکیشنل ویڈیوز ہم نے آئے اپنے پروڈکٹ ڈیمونسٹریشنز کے لیے, آپ سب جانتے ہیں وہ ویسے یوٹیوب چینل کے اوپر بھی آپ سب کے لیے اویلیبل ہیں. اس ٹائم پہ اپنے آپ کو آکوپائڈ رکھنا بہت زیادہ ضروری تھا. ہم آپ سب ایک ساتھ ہیں یہ بتانا بہت ضروری تھا, اور اسی ٹائم پہ ہم نے اپنے اسپیشل جو دن تھے ان کو سیلیبریٹ کی. whether it was World Heart Day, whether it was Asthma Day, whether it was جو various other arthritis day, یہ سب آپ لوگ کے لیے سیلیبریٹ کیے گئے, اور ای ٹریننگز کے کر کے ڈائبٹک کو بھی ہم نے آپ کو ان پروڈکٹس کے بارے میں آپ کو جانکاری دی. ہم نے ایکسٹرا سپورٹ آپ کے ہیلتھ سپلیمنٹس اور اشور نیچرل پروڈکٹ کے اوپر آپ کو ہم نے ایکسٹرا پی وی دیا. ایکسٹرا پی وی تاکہ لوگ ویسٹیج کے اندر اپنا کیریئر شروع کر رہے ہیں, وہ اپنا کیریئر ایک بگ بینگ یعنی کہ دھماکے کے ساتھ شروع کر سکے. لیڈیز اینڈ جینٹلمین, اس چیزوں کو آتے ہوئے ہم نے اسپیشل ڈسکاؤنٹ آفرز ڈالے جو کبھی ویسٹیج کے 17 سال کی ہسٹری میں نہیں ہوا. جیسے آپ کو پتا ہے کہ جو ہمارے اسپیشل آفرز تھے وہ اس لیے تھے تاکہ ہم اپنے لوگوں کو سپورٹ کر سکیں, ڈسٹریبیوٹرز کو, تاکہ وہ ان پروڈکٹس کو استعمال کر کے ان پروڈکٹس کو فردر موو کر کے اپنے بزنس کو آگے بڑھا سکیں. آپ کو آگے لیتے ہوئے ہم نے